सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत 3 साल से बढ़ाकर 5 साल करने का बिल मंजूर। सुप्रीम कोर्ट जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 34 कर दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की तादाद भी 9 से बढ़ाकर 12 कर दी गई। हुकूमत की तूफानी कानून साजी, एक ही दिन में कौमी असम्बली और सेनेट से 6 बिल्स मंजूर करा लिए। पाकिस्तान आर्मी, एयरफोर्स और नेवी एक्ट तरमीमी बिल्स मंजूर। बिल्स के तहत आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत 5 साल होगी। जनरल की रिटायरमेंट के कवायद का इतलाक आर्मी चीफ पर नहीं होगा। तैनाती, दोबारा तैनाती या एक्सटेंशन की सूरत में आर्मी चीफ बतौर जनरल काम करता रहेगा। सर्विसेज चीफ्स की रिटायरमेंट के लिए 64 साल उम्र की हद भी खत्म। सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत भी 5 साल होगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का पहला इजलास आज 2 बजे होगा। आइनी बेंचेस की तश्कील से मुतालिक पेशरफ्त मुतवक्के। जुडिशल कमीशन के सेक्रेटेरिएट के क़याम का भी फैसला होगा। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी 13 रुकनी जुडिशल कमीशन के सरबराह होंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर बतौर मेंबर शामिल होंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन बतौर मेंबर शरीक होंगे। 5 अरकान पार्लियामेंट के अलावा वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान भी जुडिशल कमीशन का हिस्सा। नुमाइंदा पाकिस्तान बार काउंसिल भी शिरकत करेंगे। आइनी बेंच के सरबराह भी जुडिशल कमीशन का हिस्सा होंगे। जजेस की तादाद बढ़ाने का बिल भी कौमी असम्बली में कसरत राय से मंजूर। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी बिल और इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट तरमीमी बिल के तहत आइनी मामलात, अपीलें, नजरसानी इस्तदा आइनी बेंच निपटाएगा। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का कहना है जुडिशल कमीशन फैसला करेगा आइनी बेंचेस में कितने जजेस चाहिए। जो जजेस आइनी बेंचेस में जाएंगे वो साथ साथ दूसरा काम भी करेंगे। कमेटी में चीफ जस्टिस, सीनियर मोस्ट जज और आइनी बेंचेस में सीनियर मोस्ट जज आएंगे। कायम मकाम सदर यूसुफ रज़ा गिलानी ने बिल्स पर दस्तखत कर दिए। कौमी असम्बली और सेनेट से मंजूर बिल्स कानून बन गए। बागों के शहर की फजा बदस्तूर मुज़र सेहत आलूदा तरीन शहरों में लाहौर आज भी सर फहरिस्त। एयर क्वालिटी इंडेक्स 400 से तजावुज़ कर गया। जहरीले धुएं के बायस सांस लेना मुहाल, आंखों में जलन। तिबी माहिरीन का शहरियों को मास्क के इस्तेमाल लाजमी करने का मशवरा। गैर ज़रूरी घरों से बाहर ना निकलने की भी हिदायत। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का दौरा पाकिस्तान। सैयद अब्बास इराक़ची इस्लामाबाद पहुँच गए। एयरपोर्ट पर अफ़गानिस्तान और मगरबी एशिया के लिए एडिशनल सेक्रेटरी ख़ारजा ने इस्तकबाल किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। मुअज़्ज़िज़ मेहमान की नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से भी मुलाकात शेड्यूल। मुलाकातों के दौरान बाहमी दिलचस्पी के अमूर और पाक ईरान ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने पर गुफ्तगू होगी। माली साल 2025 की पहली सहमाही में पाकिस्तान की गैर मुल्की सरमायाकारी में 48% का नुमाया इजाफा। जुलाई से सितंबर 2024 के दौरान $771 मिलियन की बराह रास्त सरमायाकारी हुई, जो पिछले साल के $520 मिलियन से ज़्यादा है। माली साल 2024 में FDI 81% इजाफे के साथ $385 मिलियन तक पहुँच गई। पाकिस्तान में मजमूई गैर मुल्की सरमायाकारी में 70% का इजाफा हुआ। सुपर पावर अमेरिका की सदारत के लिए चुनाव का दिन आ गया। बाकायदा वोटिंग शुरू होने में चंद घंटे बाकी। इंतखाबात की तैयारियां मुकम्मल। सदर के लिए 5 उम्मीदवार मैदान में। डेमोक्रेट और रिपब्लिकन पार्टी में कांटे का मुकाबला। मौजूदा नायब सदर कमला हैरिस और साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप मद्दे मुकाबिल। कबल अज़ वोटिंग में कमला हैरिस आगे, ट्रंप पीछे। स्विंग रियासतों में ट्रंप का पलड़ा भारी। ग्रीन पार्टी के जिल स्टाइन भी सदारती दौड़ में शामिल। 2 आज़ाद उम्मीदवार ऑलियर और कॉर्नल वेस्ट भी किस्मत आजमाएंगे। इंतखाबी अहदेदार के मुताबिक लाखों बैलेट्स की दुरुस्त गिनती में वक्त लग सकता है। सदारती इलेक्शन में दोबारा गिनती की ज़रूरत भी पड़ सकती है। अमरीकी महकमा इंसाफ का 27 रियासतों के 86 इलाकों में निगरान तैनात करने का ऐलान, जो विफाकी कवानीन पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। फ्लोरिडा, टेक्सास और मिसूरी के रियासती हुकाम ने निगरानों की
قومی اسمبلی میں قانون سازی کے دوران اپوزیشن کا شور شرابہ، بلز کی کاپیاں پھاڑ دیں، اسپیکر ڈائس کے سامنے جمع ہو گئے، حکومتی اور اپوزیشن ارکان آمنے سامنے آ گئے۔ پی ٹی آئی نے نئی قانون سازی کو مسترد کر دیا۔ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا کوئی بھی بل رولز کے تحت منظور نہیں ہوا، بل نہ قائمہ کمیٹی میں پیش کیے گئے نہ ان پر بحث ہوئی۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا یہ ترمیم حکومت اور فوج کے لیے اچھی نہیں، یہی قوانین شہباز شریف اور پیپلز پارٹی کے خلاف استعمال ہوں گے، اس وقت ان کے پاس بھاگنے کا راستہ نہیں ہوگا۔ سب سے پہلے خبر آپ کو دیں، 26ویں آئینی ترمیم فل کورٹ بینچ کے لیے 2 سینئر ججز کا چیف جسٹس کو خط۔ دونوں سینئر ججز نے اسی ہفتے 26ویں ترمیم کا کیس فل کورٹ میں لگانے کا مطالبہ کر دیا۔ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کی جانب سے چیف جسٹس کو خط لکھا گیا ہے۔ اس خط میں مزید کیا کچھ تحریر ہے، جان لیتے ہیں عقیل افضل سے۔ عقیل، اس خط سے متعلق بتائیے۔ جی بالکل، سپریم کورٹ آف پاکستان کے 2 سینئر ججز جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر نے چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کو ایک خط لکھا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اسی ہفتے 26ویں آئینی ترمیم کا کیس فل کورٹ میں لگایا جائے۔ جسٹس 21 اکتوبر کی کمیٹی میٹنگ میں 26ویں ترمیم کا کیس فل کورٹ میں لگانے کا فیصلہ کیا گیا تھا کہ کیس 4 نومبر کو فل کورٹ سنیں گی۔ کمیٹی فیصلے کے باوجود کوئی کاغذ جاری نہیں ہوئی۔ دونوں سینئر ججز نے 31 اکتوبر کو چیف جسٹس سے اجلاس بلانے کا مطالبہ کیا تھا۔ چیف جسٹس کے اجلاس نہ بلانے پر سیکشن 2 کے تحت ہم 2 ججز نے خود اجلاس بلایا۔ 2 ججز نے اجلاس میں فیصلہ کیا کہ 26ویں ترمیم کے خلاف کیس 4 نومبر کو فل کورٹ سنیں گی۔ دونوں ججز نے 31 اکتوبر کی میٹنگ منٹس رجسٹرار کو ویب سائٹ پر جاری کرنے کی بھی ہدایت کی۔ اسی ہفتے 26ویں ترمیم کے خلاف درخواستیں فل کورٹ کے سامنے لگائی جائیں۔ ہمارے مطلع کرنے کے باوجود ججز کمیٹی اجلاس نہیں بلایا جا رہا۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے اجلاس نہ بلانے پر دونوں ججز نے خود اجلاس بلایا اور رجسٹرار سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے ججز کمیٹی کے جو فیصلہ ہونے کے باوجود بھی کاز لسٹ جاری نہیں کی گئی۔ جی آپ کا شکریہ عقیل افضل۔ ابھی آپ کو بتائیں گے اسٹیٹ بینک نے مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ شرح سود میں 2.5% کمی کر دی گئی ہے۔ شرح سود 17.5% سے کم ہو کے 15% پر آ گئی ہے۔ اسٹیٹ بینک نے مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا ہے۔ راشد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ راشد خان، اس پالیسی کے حوالے تفصیلاً بتائیے گا۔ جی بالکل، دیکھیے آج مانیٹری پالیسی کمیٹی کا اجلاس تھا۔ اجلاس ختم ہونے کے بعد جو اعلامیہ جاری کیا گیا اس کے تحت 250 بیسس پوائنٹ کم کیے گئے۔ حالانکہ امکان یہی دیکھ رہا تھا کہ 200 بیسس پوائنٹ کم ہوں گے، لیکن 250 بیسس پوائنٹ کم کیے گئے اور بنیادی شرح سود اس وقت جو ہے 15% پر آ چکا ہے۔ اور جو اعلامیہ جاری کیا گیا اس میں یہی کہا گیا ہے کہ جو مہنگائی کی توقع ہے وہ زیادہ ہے، تیزی سے کم ہو رہی ہے لیکن زیادہ ہے۔ اکتوبر میں جو ہے بس مدتی ہدف کے قریب پہنچ چکی ہے مہنگائی، اور اسی طرح جو سخت زرعی پالیسی جو ہے اس میں بھی کہا گیا ہے کہ اس میں کمی کی جا رہی ہے، اور جو غذائی مہنگائی ہے اس میں تیزی، تیل سازگار عالمی قیمتوں اور گیس ٹیرف پر جو ہے وہ ریٹس متوقع بدل ہو رہی ہے، قیمتیں بڑھ چل رہی ہے۔ اور اسی طرح جو زرعی پالیسی کا موقف بیان کیا گیا ہے کہ 7.5% ہدف جو ہے وہ رکھا گیا ہے، اور ملک کی معاشی صورتحال کا جو جائزہ لیا گیا اس کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ جو ریمیٹنسز ہے وہ بڑھ رہے ہیں، اسی طرح جو زر مبادلہ کے ذخائر ہے وہ بھی بڑھ رہے ہیں۔ برآمدات بڑھی ہے لیکن اس کے مقابلے میں جو امپورٹ ہے وہ بھی بڑھ رہی ہے، جس کی وجہ سے جو خسارہ ہے وہ تھوڑا سا قابو ہے لیکن کنٹرول میں ابھی بھی نہیں ہے۔ جی راشد خان، آپ کا شکریہ۔